आज देश की सर्वोच्च अदालत ने कई दिनों के बाद केंद्र में बैठी मोदी सरकार और यूपी की सत्ता पर काबिज योगी सरकार दोनों को आड़े हाथों लेते हुए खूब लताड़ लगाई है। जी हां, एक तरफ जहां मणिपुर हिंसा को लेकर मोदी सरकार खूब अपनी और मुखिया जी की फजीयत करवा रही है, तो वहीं दूसरी तरफ अपने ठोको नीति के चलते कानून की धज्जियां उड़ाने वाली योगी सरकार पर भी सुप्रीम कोर्ट के अंदर यूपी की चरमराती सुरक्षा व्यवस्था पर एक्सपोज हो रही है। एक तरफ जहां सुप्रीम कोर्ट ने मोदी सरकार से मणिपुर हिंसा को लेकर किए जा रहे इंतजामों और कार्रवाइयों पर अपडेट स्टेटस रिपोर्ट मांगी है, तो वहीं दूसरी तरफ यूपी में हुए माफिया अतीक अशरफ हत्याकांड पर दायर याचिकाओं पर सुप्रीम कोर्ट सुनवाई करते हुए योगी सरकार के जवाब पर उन्हें खूब लताड़ रही है। तो क्या है पूरी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामी, आप तमाम उम्मती को मुफस्सल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। घर में बड़ी पर्दानशीन इज़्ज़तदार माँ और बहनों को मुफस्सल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। बहरहाल अल्लाह से उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे, अल्लाह की हिफाजत में होंगे। इन मलूनों की मलामत से, इन फ़िरक़ा परस्तों की फ़िरक़ा परस्ती से, इन दरिंदों की दरिंदगी से, इन मॉब लिंचरों की मॉब लिंचिंग से, इन बलात्कारियों की बलात्कारी से, इन दहशतगर्दों की दहशतगर्दी से महफूज होंगे। अल्लाह आप लोगों को अपने हिफ्ज़ अमान में रखे, अल्लाह अपनी हिफाजत में रखे, अल्लाह हर आबा से, हर शर से आप लोगों को महफूज रखे। बहरहाल मेरे अज़ीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, देश के हालात से भी आप लोग वाकिफ़ है और देश के बाहर के हालात से भी आप लोग बजा वाकिफ़ है, क्योंकि ये आपका भाई आप लोगों को सारी दुनिया की ख़बरें आप लोगों के खिदमत में पेश कर रहा है। ये देखा आपने कुछ 50-51 सेकंड का इसलिए रखा मैं ताकि आप लोग जान सको, देख सको, समझ सको, क्योंकि कुछ हमारे भाई होते हैं, क्योंकि वो लोगों को गोदी मीडिया से सुनने का रहता, गोदी मीडिया के चैनलों को फॉलो करते वो लोग, इसलिए बड़े हैबत में आ जाते कि ये ख़बर हमको गोदी मीडिया से नहीं मिली। गोदी मीडिया के गोद में बढ़े तो बराबर मिलती, क्योंकि वो आतंकी साले है, आरएसएस के चट्टे है। वो चैनलों को सारी दुनिया से बाइकआउट किया जा रहा है, आप लोगों को अच्छी तरह पता है। मेरे अजीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, मणिपुर का तो हाल आप लोगों को पता है, हाल बेहाल है वहाँ का। वहाँ की आवाम की ज़िंदगी नर्क बना के रख दिए ये सालों ने, जिसमें बजरंगी खेच हुए, विश्व हिंद परिषद, आरएसएस की दहशत से ताब ने ला सके। वहाँ की आवाम अपने सरों पर सूटकेसें और अपने सरों पर बिस्तरे रख के भाग रही है अपनी जान बचाने के लिए। ये हराम की नस्ल के अपने देशवासियों के साथ ये सलूक कर रहे हैं। जब अंग्रेज़ हमारे ऊपर ख़बीस थे, तो वो ख़बीस के बच्चे भी अंग्रेज़ भी ऐसा जुल्म नहीं करे थे जो ये काले अंग्रेज़ कर रहे। तो इनमें और उनमें फ़र्क क्या रहा? जबकि पता है आप लोगों को ये कौन सी नस्ल के जानवरें हैं और कौन सी गटर की ग़िज़ा खाने वाले हैं। यह सुअर के बच्चों का आप लोगों को अच्छी तरह इल्म है, इसलिए इनके कुछ बोलना सूरज को आईना दिखाने के बराबर है, चाँद को आईना दिखाने के बराबर है। इसलिए मुख्तसर बोलूँगा और बहुत कम बोलूँगा, जो आप लोग समझ जाएंगे। बंद अल्फाजों में बताया जाएगा आप लोगों को, जो आप लोग समझ जाएंगे। बहरहाल सन्यासी जो कर बौना जो जिस तरीक़े से आके उसको लेके गए थे, वो अभी तक नहीं छूटा। हो सकता वहाँ पे आज रात वहीं गुजारेगा। ये जो कुछ होगा सुबह में होगा, इसको जहाँ ले जाना है या क्या करना है वो अल्लाह बेहतर जाने, लेकिन आप लोग बेचैनी से इंतज़ार कर रहे थे होंगे, इसलिए आप लोगों को बताना अफजल समझा, मैं बता दे रहा हूँ कि वो अभी तक बाहर नहीं निकला, वहीं पे है और इससे कोई पूछताछ भी होने का नहीं है, क्योंकि सारी चीज़ें तो हो चुकी है, साबित हो चुकी है और इसको सज़ा डिक्लेयर हो चुकी है। सिर्फ अमल करना बाकी है। अमल जो है सो किसी तरीक़े से इसको जो राहत दी गई थी वो इंटरनेशनल कोर्ट ने रिजेक्ट कर दी उसको, और सुप्रीम कोर्ट को अपने अंदाज में बता दिया कि ये चीज़ नाकाबिल कबूल है, नाकाबिल बर्दाश्त है। ये एक ये मुजरिम है, एक आतंकी साला, एक खूनी है, एक दरिंदा है। इसको वैसे ही सज़ा देना चाहिए जो एक खूनी को, एक पापी को, एक आतंकी को दी जाती है, एक दहशतगर्द को दी जाती है, वैसी ही सज़ा मिलना चाहिए।
बहरकैफ मेरे अजीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, ये منی پور کا آپ لوگوں کے سامنے اس لیے رکھا میں. دیکھیے وہاں پہ جو وائلنس جس طریقے سے یہ لوگ پیدا کرے تھے، اب سپریم کورٹ بیچ میں آ چکا ہے. سپریم کورٹ کیسا آیا؟ اور بند لفافے کا ایک قصہ ہے. یہ بند لفافے کی ایک سرخی میں جو آپ لوگوں کو نہیں بتایا تھا، ایک لائن میں باضابطہ طور پر لکھا گیا تھا، جتنے جانے گئے ہیں، جتنے لوگ بے گھر میں ہیں، اس کا ذمہ دار سیدھا منی پور کا سی ایم ہے. جب وہ اس طریقے سے اتیاچار کرے گا اور کرائے گا، جب نہیں سنبھال سکتا یہ، تو اس کو ریزن لکھ دینا چاہیے اور اس کے اوپر بھی کارروائی ہونا چاہیے، کیونکہ ایسے ثبوت نکل کر آئے ہیں جو باضابطہ طور پر یہ خود خاطی پایا گیا، خاطی یعنی مجرم پایا گیا ہے. تو اس کو بھی سزا کمپلسری ہوگی، جو کہ کھلے طور پر اور کھلے الفاظوں میں کہہ دیا گیا ہے سپریم کورٹ کی طرف سے. اور ایک سپریم کورٹ نے اور ایک عتیق احمد، جو آپ لوگوں کو اچھی طرح پتہ ہے، عتیق احمد کا جس طریقے سے انکاؤنٹر کیا گیا تھا ان کا اور ان کے بھائی کا، عتیق احمد کے اوپر بھی سپریم کورٹ نے ایک ججمنٹ دے دیا ہوا ہے. جس طریقے سے ان کو ختم کیا گیا، اس کے ذمہ دار سنیاسی بونا جوکر چندی چور ہے وہ، کیونکہ اس کی سرکار میں ہوا سو ہے. یہاں تک کہ ابھی بھی انہیں ریزن نہیں لکھا. یہ بتا دوں آپ لوگوں کو، ابھی تک بھی جو خبر ہے 6:45 بجے تک بھی وہ لکھا نہیں ہے. تو یہ بڑی وہ چل رہی ہے، کیونکہ ایک ہی ساتھ اگرچہ یہ اگر لکھ دیا اگرچہ ریزن، تو اس کو سیدھا جو ہے سو ہتھکڑیاں بنا کے سیدھا بھیج دیتے یاترا کو. اب جو لحاظ کیا جا رہا ہے اس کا، کیونکہ اس کے ساتھ جو لگے ہوا ہے سی ایم کا سمجھے لیبل، اس کے مد نظر یہ لوگوں کو ذرا ہاتھ ڈالنے کے لیے سوچنا پڑ رہا، ہاتھ ڈالنے کے لیے سوچنا پڑ رہا. اور اس کو تو صاف احکامات جاری ہو چکے ہیں کہ یہ اپنی مرضی سے ریزائن لکھ دیا بہتر ہے، نہیں تو اس کے اوپر دوسری کارروائی ہوگی. اور یہ دوسری کارروائی سے سپریم کورٹ پیچھے نہیں ہٹ سکتا، کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے انٹرنیشنل کورٹ پوری نظر رکھے ہوا ہے اس کے اوپر کیا کارروائی کی جا رہی اور اس کے اوپر کیا سزا یہ لوگ اس کو دی جا رہی. یہ ساری چیزیں انٹرنیشنل کورٹ بیٹھ کر دیکھ رہا ہے. تو اس لیے انہیں بچنا یا اس کا کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اور دوسری چیز، جو عتیق احمد اور اس کے بھائی کا جو انکاؤنٹر کرے تھے، اب وہ چیزیں کھل کر سامنے آ چکی ہے. کس کے کہنے پر، کس کے اشارے پر عتیق احمد کو گولی چلائی گئی اور ان کو شہید کیا گیا، ان کو ختم کیا گیا. صرف وہ ایک مسلمان رہنے کی وجہ سے، ایک ایماندار مسلمان رہنے کی وجہ سے، جو مسلمانوں کو لے کے چلتے تھے، وہ ایک مسلمانوں کے لیے بہت بڑا فقدان تھا یہ. لیکن جو انصاف لگا کر بیٹھے تھے عدالت سے، وہ سپریم کورٹ کے ذریعے مل رہا ہے. دیر سے ہی صحیح لیکن حاصل ہو رہا ہے، کیونکہ یہ چیز پہلے ہی ثابت ہو چکی تھی. جنہوں نے انکاؤنٹر کیا، جنہوں نے گولی چلائی تھی، جنہوں نے قاتلانہ حملہ کیا تھا، اس میں سے جو پکڑے گئے تھے وہ لوگ خود بول دیے تھے. اس کے باوجود ہماری عدالتوں کا تو آپ لوگوں کو اچھی طرح پتہ ہے، تاریخ پہ تاریخ، تاریخ پہ تاریخ، اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں رہتا. یعنی سامنے والا پھر کے ختم ہو جانا، اور انہوں جو ہے سو بیٹھ کے مزہ لیتے، انہوں مزہ بھی لیتے، تنخواہ بھی لیتے، گمراہ بھی کرتے، پریشان بھی کرتے، پھر اپنے آپ کو ثابت رہے بھی بتاتے. یہ ان کی پرانی چال ہے. خیر بغیر اس میں الجھے کہ میں آپ لوگوں کو، میرے عزیز دوستوں، میرے بھائیوں، میری ماں اور بہنوں، آپ لوگوں کو یہ بتا دوں، اب یہ جس طریقے سے اس کے اوپر جو کارروائی چل رہی ہے اور جو اس کے اوپر جو بھی سیکشنز لگے ہیں، یہ اتنا جلدی باہر آنے والا نہیں ہے. میں جہاں تک سمجھتا ہوں، جو میرا تجربہ ہے، یہ اتنا آسانی سے باہر آنے والا نہیں ہے. یہ لوگ کوشش تو لاکھ کریں گے ہر چیز کی. دیکھیے آپ نے 1-2 دن پہلے بتا دیا تھا، اس کو ایک سی ایم کے نام سے دیکھا جا رہا، بیچ میں جو ہے تو ہوم منسٹر کے نام سے دیکھا گیا تھا. اس کے بعد پھر صحیح بولتا گرم ہو رہا اور زیادہ کیسز بک ہو گئے، وہ فوراً برخاست کر دیں گے،
وہ اب سی ایم کا اٹھا دیے. یعنی صرف ان کو جو ہے سو ذہنوں کو بانٹنا اور پبلک کو بزی رکھنا، بیوقوف بنانا، گمراہ کرنا، ان کے افسری 9 سالوں سے یہ ہم دیکھتے ہوئے آئے اور ان کا یہ پیشہ بن گیا، ان کا یہ کام بن گیا. بہرکیف میرے عزیز دوستوں، میرے بھائیوں، منظم رہیے، متحد رہیے، اپنی صفوں میں اتحاد برقرار رکھیے، نمازوں کی پابندی کریے، ماں باپ کی خدمت کریے، بڑوں کے احکام پہ عمل کریے، اور اپنے اس بھائی کو بھی دعاؤں میں یاد رکھیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.